बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन क्लास की बमूंगा द ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हो चिकम फार्मूलाज दी आगे वाले बाबास को ऑर्गेनिक कंपाउंड शीदी जमूंगा पबुक के दे 4 फार्मूलाज मुंग लरा कड़ी प 4 फार्मूलाज के मुंग सरा अवलने फार्मूला दा मॉलिक्यूलर फार्मूला बिया स्ट्रक्चरल फार्मूला बिया कंडेंस फार्मूला और बिया दे डॉट एंड क्रॉस फार्मूला द टोल नमक के राजू मॉलिक्यूलर फार्मूला सतवेलेशी मॉलिक्यूलर फार्मूला हागा फार्मूला चागमुंग ता पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड के या पयो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के द एटम्स एग्जैक्ट नंबर है तो जरी करेशम definition dare chi the formula haga formula the formula which show the actual number exact number of atoms of various या different various element in organic molecule या compound दे फार्मूले तमुंगा मॉलिक्यूलर फार्मूला वेलेशो एग्जांपल अलम बे क्लियर कोमा एग्जाम्पल मुंग सरदा दे मसलन मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ प्रोपेन द प्रोपेन मॉलिक्यूलर फार्मूला दा C3H8 मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ ब्यूटेन C4H10 वस पबोट तो हो रहे माउलिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला सतवय हागा फार्मूला ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है दी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की एटम्स दी अवताता द एटम्स कंप्लीट तादाद है ताता द एटम एग्जैक्ट नंबर है नो दगा फार्मूले तमुंगा मॉलिक्यूलर फार्मूला वेलेशु यानी द फार्मूला विच शो the actual या exact number of atoms of various elements मुख्तलिफ elements पर मॉलिक्यूल की दी या पर कंपाउंड की दी तो दगा elements जो सुमरा atoms दी द atom actual number ताता है फॉर एग्जांपल जमुसर ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है आगा दे प्रोपेन C3H8 द प्रोपेन मॉलिक्यूलर फार्मूला दा C3H8 पदे के मुंग तदा खबर क्लियर कई चे पदे की 3 कार्बन दी और 8 पके हाइड्रोजन दी नो आगा फार्मूला चागता था पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड के द एटम्स एग्जैक्ट नंबर है नो दगे फार्मूला था मॉलिक्यूलर फार्मूला विलेशी नेक्स्ट वन ब्यूटेन C4H10 the molecular formula of butane C4H10 4 पके कार्बन दी 10 पके हाइड्रोजन तो 10 फार्मूले तमुंगा वेलेशु मॉलिक्यूलर फार्मूला तो आगा फार्मूला चागमुंग तपयो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के द एलिमेंट च सुमरा एटम्स दी द टोलो एटम्स सही तादाद ताता है तो दे फार्मूले ता मॉलिक्यूलर फार्मूला वेलेशु सेकंड वन फार्मूला राजी स्ट्रक्चरल संचित नेम न पता लगी स्ट्रक्चरल फार्मूला हागा फार्मूला चागा मुंगता पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड या पयो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के द एटम्स अरेंजमेंट तरतीब मुंगता है चेहरा पदे मॉलिक्यूल के द एटम्स पकम तरतीब के प्रातेरी दी अरेंजमेंट सदे
दा द चेन पर शक्ल की दी टॉप पर एलिमेंट सोक थी और बॉटम के कम एलिमेंट्स थी दा मुंग यो फार्मूला खयागे तो स्ट्रक्चरल फार्मूला नजली कले शब्द चे दे फार्मूला हागा फार्मूला which show chaga mung ta show kai which show the arrangement mean tartib the arrangement of atoms in organic molecule या organic compound ये organic compound है पदी organic compound के चे सुमर atoms दी दी एटम अरेंजमेंट ताता है तादाद ना है तादाद चिकम खबर हम कहोला नागा मॉलिक्यूलर फार्मूला देम ताता तादाद है लेकिन देम ताता अरेंजमेंट शो कई वस यो 100 पॉइंट्स पर किलक अहम दी यो स्ट्रक्चर फार्मूला ताता पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड के द एटम एग्जैक्ट अरेंजमेंट है अवले पॉइंट डाले एग्जैक्ट अरेंजमेंट ताता शो कई द्वेम खबरदार छिदे बताता पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड के द एटम्स तादादम शो कई यवाजी अरेंजमेंट ना कई प्लस पॉइंट पर किदा दे मुंग तस शो कई नंबर ऑफ एटम्स ताता पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड की द एटम तादादम दे शो कई द्रेम ताता शो कई द्रेम ताता टाइप्स ऑफ एटम्स इन अ मॉलिक्यूल या कंपाउंड ताता दाम खई चेयर पदे कंपाउंड के कम टाइप्स एटम उन्हें दी तो ताता खई टाइप्स ऑफ एटम्स ताता द एटम्स टाइप्स सब शो कई जब होता तो एग्जांपल को तासबू गो रहे द्रेम ताता सखई दा दुमरा इंपॉर्टेंट दा चिदे ताता द एटम्स तरमंजा बॉन्ड हम शो कई सखई टाइप्स ऑफ बॉन्ड ताता बॉन्ड हम शो कई बिटवीन एटम्स चियरा दे एटम तरमंजा कम बॉन्ड दुने दी विच टाइप ऑफ बॉन्ड्स दी दाकार दा चाहे स्ट्रक्चरल फार्मूला जे एग्जांपल लिखम तोल मलगिरी बोस क्लियर छे फॉर एग्जांपल जलिकम प्रोपेन द प्रोपेन स्ट्रक्चर फार्मूला लिखू चे आया द प्रोपेन स्ट्रक्चर फार्मूला कम आया दा नमुंगा गुरु प्रोपेन की 3 कार्बन दी 2 3 कार्बन दी अच्छा जी हाइड्रोजन पकी 88 तो गोरा होता 1 2 3 4 5 6 7 और 8 और समा खबर लराशे बावी हा फार्मूला चिमुंग तब पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड की या ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के द एटम्स अरेंजमेंट है द अरेंजमेंट है चिदा एटम्स पर कम तरतीब बाने प्राते दी अरेंजमेंट सर है द्वेम नंबर ऑफ एटम मुंतखई नंबर ऑफ एटम सदी ताता वही 3 कार्बन दी 8 पके हाइड्रोजन दी तरतीबी ताता को द्वेम सवई टाइप्स ऑफ एटम्स ताता द एटम टाइप शो के टाइप सदी ताता वही 3 पके कार्बन दी और 8 पके ताता वही कार्बन हाइड्रोजन टाइप से तम शो कर पदे कंपाउंड के कार्बन दी हाइड्रोजन टाइप से ताता हुआ देना लाओ टाइप्स ऑफ बॉन्ड ताता पयो ऑर्गेनिक कंपाउंड के द बॉन्ड टाइप सब खाई टाइप सदी ताता वो चिया पदे कंपाउंड के कार्बन या हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड पकी रे या पके डबल बॉन्ड या पके ट्रिपल बॉन्ड उसके तासु को रही तो पदी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के द सिंगल बॉन्ड कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड नो स्ट्रक्चर फार्मूला ताता अरेंजमेंट हम खई चेटमुन बा पकम डायरेक्शन के प्रातई ताता नंबर हम खई ताता टाइप्स हम खई और ताता टाइप्स ऑफ बॉन्ड हम शो कई दे तो सच फार्मूला इज कॉल्ड स्ट्रक्चरल फार्मूला नेक्स्ट वन बल्बु सरा द्रेम फार्मूला राइजी कंडेंस फार्मूला नंबर 3 condensed formula was the formula satawai
د ارګینیک کمپاوند. کنډنس فارمولا هغه فارمولا چې دی موږ ته د ایټمز د ګروپ په شکل کې ښایي. ایټم متا ته شو کوي خو in the form of groups without bond without dash like structure formula. تا ته تعداد د ایټم ښایي او تا ته د ایټم تعداد د ګروپس په شکل کې ښایي. ګروپونه کړي وي خو په دې کې به بانډ نه وي، بانډ به پکې نه شو کېږي. نو راځو هغې ته کنډنس وایي. څه مطلب؟ د فارمولا هغه فارمولا which show چې هغه موږ ته شو کوي which show groups of atoms the atom تا ته group شو کوي. groups of atom without bond د bond نه بغیر تا ته atom شو کوي د group په شکل کې. example لیکم اوس پار سے کلیئر شي. for example زه لیکم hexane. hex means 6. hexane یعنی 6 کاربن پکې دي. نو د hexane مالیکولر فارمولا سوا C6H14 دا مالیکولر فارمولا ده. او مالیکولر فارمولا هغه و چې هغه تا ته د ایټم ایگزیکټ نمبر شو کوي. اچھا کنډنس فارمولا ویسا ہے. د دې کنډنس فارمولا ولیکا. کنډنس فارمولا دا ده CH3 CH2 او CH3 دا براشي 4. CH3 CH2 whole 4 CH3 وسو ته ګوره CH3 CH2 whole 4 and CH3 وس ګوره ګروپ ته ګوره یو ګروپ دا شو او دا ګروپس دي دا ډیر دي. ګوره تا کاربن 1 2 او دلته ګوره دا 1 کاربن دی نو دا 4 شو 1 ملټیپلای بای 4 راله 4 کاربن دا شو 5 او 6 کاربن راله. हाइड्रोजन तगोरा 14 दी शुमार का 3 और 3 6 4 दूनी 8 8 प्लस 6 इज इक्वल टू 14 नंबर ऑफ हाइड्रोजन 14. हो कहता हूं गोरे पदे की बांड निश्ता बांड या डैश पकी निश्ता लगा संच दलता बांड विदाउट बांड ताता द एटम तादाद खई हो इन द फॉर्म ऑफ ग्रुप्स द ग्रुप पर शक्ल के ताता खई चिबाई CH3 CH2 whole 4 तो था दा फार्मूले ची राजी दे ता कंडेंस वेले गोरे दा यो बिल्कुल दा से फ्रीज हालत है. कंडेंस बिल्कुल निजदे प्राते दी विदाउट बांड. अब एटमूले ता शोकला तादाद ता शोको टाइप से ता शोकला हो बांड ता न शोकई चे आया पदे के कम टाइप बांड मौजूद है. तो देता वही कंडेंस फार्मूला. लास्ट वन आखिरी the last one is dot cross formula. dot and cross formula. dot and cross formula دا last one formula دا او دا خبره چې مونږ کو دا ګوره مونږ د ارګینیک کمپاوند خبره کو دا ټول ارګینیک کمپاوند مونږ غوښتي. نو dot cross formula څه ته وایي لګ اول ریپیټ کوم. ستاسو سره یو ارګینیک کمپاوند دی. دی ارګینیک کمپاوندز کې ایټمز دي. ایټمز ترمنځ کوویلنٹ بانډ دي خو دغه کوویلنٹ بانډ شو شوی دی په ډاټ او په کراس باندې. یعنی په کوویلنٹ بانډ کې د الکترون شیرینګ کوي. نو د الکترونو د شیرینګ د ایټمونو په منځ کې په ډاټ او په کراس باندې شو شوی دی. هغه فارمولا چې هغه موږ ته په یو ارګینیک کمپاوند کې د ایټمز ترمنځ د الکترونو شیرینګ خي خو دا شیرینګ الکترون د ډاټ او د کراس په شکل کې خي. لکه زه اگزامپل لرم اوس په نګوره د فارمولا هغه فارمولا which show bonding between atoms in organic molecule
یو ارګینیک مالیکول له د دې پمنس کې ایټمز دي د ایټمز پمنس کې د الکترونو شیرینګ دی خو د الکترونو شیرینګ تا ته شو کیږي په ډاټ او په کراس باندې څنګه شو کیږي واسو ګورل مثلا زه تاسو ایگزامپل درکوم چې موږ سره د میتین یو ارګینیک کمپاوند دی په میتین کې دا کاربن دی او دې کاربن ته 4 هایدروجن اٹیچ دي CH4 فارمولا دا CH4 1 کاربن and 4 هایدروجن د کاربن په ویلنس په اخیری شیل کې 4 الکترون دي 4 چونکه د په ګروپ نمبر 4 کې دی لہذا د په ویلنس شیل کې 4 الکترون دي 4 نو زه به 4 الکترون لیکم خدا 4 الکترون چې لیکم دا به یا په ډاټ لیکم یا په کراس لیکم نو ما ولیکو د کاربن الکترون مې ولیکل په ډاټ باندې دا ډاټ دی دا ریډ کلر چې تاسو تخکاری دا د کاربن الکترون دی او دا ما کلیر کړ په ډاټ باندې هایدروجن په اخیری شیل کې یو الکترون دی د په ګروپ نمبر 1 کې دی سو هایدروجن هاف 1 الکترون ان their valence shell نو دا به زه شو کما په کراس باندې دا سه 1 دا 1 او دا 1 دا د هایدروجن الکترون مونږه شو کړه اوس که مونږ ګورو نو په میتین کې د کاربن او د هایدروجن ترمنځ کوویلنٹ بانډ دی او کوویلنٹ بانډ هغه ته وایي چې هغه د الکترون او د شیرینګ نه جوړیږي خو دا کوویلنٹ بانډ مونږه شو کړی دی بای ډاټ کراس ډاټ الکترون خی کراس الکترون خی نو دا راغلی دی ډاټ کراس هغه فارمولا چې هغه موږ ته په یو ارګینیک کمپاوند کې د ایټمز ترمنځ د الکترونو شیرینګ خی by dot and cross. Such formula is called dot and cross formula. Once again दोबारा repeat को class खत्म ने नन class की मुंगा 4 formulas हुई द organic compound. कल पेपर के 2 formula हम राजी. Define the following formulas. Condensed formula, dot cross formula. अक्सर 2 वर्क है या टोल क्वेश्चन हम राजी. Molecular formula आगा formula चागा मुंगता पयो organic compound के the atoms exact number है. The formula is called molecular formula. Structure formula हागा formula चागा मुंगता पयो organic compound के the atoms arrangement शो कई. The atom तरतीब मुंगता है. The formula is called structure formula like propane. Structure formula also show the number of atoms, the types of atoms, the types of bond between atom in a molecule. Condensed formula haga formula chaga mungta payo organic molecule ya compound ke atom show kai the group pa shakal ke without bond, without dash. For example, hexane. Last one, dot and cross formula haga formula chaga payo organic compound ke the atoms tarmanza the electron sharing mungta show kai covalent bond mungta show kai in the form of dot in the form of cross. The formula is called dot and cross formula. No da zamunga nane class che page ke munga formulas of organic compound hui inshallah next time yo bal topic taraf ta razu so da zamunga nane class